बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, कहते हैं कि अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर रह रहे हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे न्यूजीलैंड हो, कनाडा हो, अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, इन ममालिक में अगर आप रह रहे हैं तो आपने अपने दिमाग को काफ़ी ज़्यादा कूल रखना है। आपने गुस्से में नहीं आना है, क्योंकि गुस्सा इंसान से ऐसे ऐसे काम करा देता है कि पाकिस्तान में तो चले आपकी बचत हो जाएगी, लेकिन अगर आप इन ममालिक के अंदर रह रहे हैं तो आपके लिए बचना नामुमकिन हो जाएगा। आपकी पूरी मेहनत, सारी ज़िंदगी मेहनत करके जो आपने मकाम हासिल किया होगा, वो एक झटके के अंदर आपके एक अमल से जो गुस्से की वजह से आया होगा, वो सब कुछ सत्यानाश कर देगा। ये बात मैं आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एक ऐसा पाकिस्तानी जो कि कनाडा में रहता है, उनकी वाइफ भी है माशाल्लाह, उनके 3 बच्चे भी हैं, तीनों जो है वो कैनेडियन नेशनल हैं, इनके पास भी पीआर थी। लेकिन जनाब 17 महीने पहले एक गलती की वजह से इनके पास डिपोटेशन लग गई। अब इनका वाकया बड़ा दिलचस्प है। मैं चाहूँगा कि इस वाकये को आपने आखिर तक ज़रूर सुनना है और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना है कि 32 साला ये पाकिस्तानी, जब ये वाकया हुआ था ना, तब इनकी उम्र 32 साल थी। अब गालिबन शायद ये 38 या 39 साल के हो चुके होंगे। इनके साथ डिपोटेशन के मामलात लग गए हैं, लेकिन अदालत ने इनके लिए एक अच्छा फैसला भी सुनाया। लेकिन कमेंट सेक्शन में आपने बताना है कि जनाब इनके साथ जो हुआ वो सही हुआ, गलत हुआ, इन्होंने जो किया इनको करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था। जनाब, इन शख्सियत का नाम है यासिर बेग। ये जनाब 2008 में इनकी शादी हुई। थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं। 2008 में इनकी शादी हुई थी। 2009 में इनके माशाल्लाह ट्विंस लड़के हुए थे। आज इनकी उम्र गालिबन शायद 15 साल है। अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी अता करे। 2019 के अंदर इनके घर के अंदर तीसरे बेटे की पैदाइश हुई थी। लेकिन 2019 से पहले 2018 में 27 जून साल 2018 एक ऐसी रात जिन्होंने, इस रात ने इसकी पूरी ज़िंदगी तब्दील करके रख दी। आज जो मामलात ये फेस कर रहे हैं, अगर उस वक्त ये थोड़ी देर तहम्मुल का मुजाहरा कर लेते या गुस्से को साइड पर रख देते तो शायद आज इनकी ज़िंदगी और ज़्यादा बेहतर होती। 27 जनवरी साल 2018 में ये एक हाईवे पर रात के वक्त जा रहे थे। अपनी गाड़ी ये खुद चला रहे थे, तमाम गाड़ियां भी चल रही थी। अचानक होता ही है कि ये फास्ट लेन में आते हैं, लेफ्ट लेन में आते हैं फास्ट लेन में, और ये अपनी स्पीड को काफ़ी कम कर लेते हैं, गालिबन शायद 50 किलोमीटर पर आवर पे। जो इन्वेस्टिगेशन में पता चला, पीछे से जो गाड़ी आ रही होती है ऑब्वियसली वो इनको हॉर्न भी देती है और इनको डिपर भी मारती है। जैसे कहते हैं ना, हाई बीम ऑन करके कहते हैं कि भाई हम पीछे से जाना चाह रहे हैं, आप थोड़ा साइड में कर लीजिए गाड़ी। ये उस वक्त गालिबन शायद गुस्से में होते हैं। जो इन्वेस्टिगेशन के अंदर बात निकल कर सामने आई है उस पर पता चला कि शायद घरेलू नाचाकी या कोई मसला था, लेकिन उस वक्त ये गुस्से की हालत में थे, एक नॉर्मल कंडीशन में नहीं थी। और जब इनको ये लगा कि पीछे से कोई हॉर्न कर रहा है, कोई पीछे से डिपर दे रहा है, ये पाकिस्तान में मेंटालिटी होती है कि यार मुझे डिपर कैसे दे दिया, मुझे हॉर्न कैसे दे दिया। तो इनको गुस्सा इतना आया कि इन्होंने अपनी गाड़ी को बीच हाईवे के ऊपर रोक दिया, गाड़ी को रोका। अब आप समझ सकते हैं, कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर, इंग्लैंड के अंदर गाड़ियां हाईवे पे बहुत ज़्यादा स्पीड पे चल रही होती हैं। जब इन्होंने गाड़ी रोकी तो पीछे से गाड़ियों ने आके हिट करना शुरू कर दिया। 7 गाड़ियां आपस में टकरा गई इनकी इस हरकत की वजह से। जब 7 गाड़ियां आपस में टकराई, गालिबन शायद कुछ 4-5 गाड़ियां थी, 7 लोग जख्मी हुए थे। 7 लोग जख्मी हुए। अच्छा, उस वक्त जब इनको पता चला बेग साहब को कि यार ये मामला तो बड़ा हो गया है, लोग जख्मी भी हो गए हैं, गाड़ियां टकरा भी गई हैं, ये उस वक्त मौके वारदात से वहाँ से ये फरार हो गए, वहाँ से चले गए। अच्छा, जितने भी 7 लोग थे उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। बाद में एक 22 साला लड़की इस वाक़े के नतीजे में उसने अपनी जान गंवा दी, वो इस दुनिया से चली गई। खैर उसके बाद तक ये फरार थे, लेकिन कनाडा में आप कितने अरसे तक फरार रह सकते हैं? ठीक है, फौरी तौर पर आपको या तो सरेंडर करना पड़ेगा या पुलिस आपको कहीं ना कहीं से जाके पकड़ लेगी। इनको पकड़ा गया, पकड़ने के बाद इन पर केस चला। केस चलने के बाद इनको 6 महीने कैद की सज़ा सुनाई गई और ये कहा गया कि 3 साल तक, क्योंकि नेग्लिजेंस सामने आई थी, तो 3 साल तक ये गाड़ी नहीं चला सकते हैं। लेकिन मामला यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ, मामला यहाँ से शुरू होता है। मामला जब ये हुआ कि भाई इनके खिलाफ जब फैसला निकल कर सामने आ गया, तो जो इमिग्रेशन हुकाम होते हैं उन्होंने कहा कि जनाब ये क्योंकि ये कन्विक्टेड हो गए हैं, इनका प्रॉपर एक एक रिकॉर्ड बन चुका है, क्रिमिनल रिकॉर्ड इनका बन चुका है, तो इसलिए इनको डिपोर्ट किया जाएगा। आज से 17 महीने पहले इनकी डिपोर्टेशन की लगा दिया गया था कि जनाब इनको डिपोर्ट किया जाएगा। डिपोर्ट की तारीख भी मेरे पास लिखी हुई थी, लेकिन अभी मुझे शायद नज़र नहीं आ रही है कि इनको 17 मई, गालिबन शायद 17 मई को 2024 को ये कह दिया गया था कि इनको डिपोर्ट किया जाएगा। अच्छा, जब डिपोर्ट करने का फैसला निकल कर सामने आया तो इन्होंने
اپری عدالت جو کہتے ہیں نا اوپر کی جو عدالت ہوتی ہے اس میں جا کے انہوں نے اپنے فیصلے کو چیلنج کر دیا کہ بھائی میری ایک وائف ہے, میرے 3 بچے ہیں, تینوں کینیڈین نیشنل ہیں, ان کی وائف بھی غالباً شاید کینیڈین نیشنل ہیں اور ان کے پاس غالباً شاید پی آر تھی. تو انہوں نے جا کے اس فیصلے کو چیلنج کیا اور فیصلے میں چیلنج کرنے میں ان کی وائف کا ایک اہم کردار تھا. انہوں نے جا کے عدالت کو کہا کہ اگر میرے شوہر کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا, اور یہ بھی کہا گیا کہ صرف شوہر کو ڈیپورٹ کیا جائے گا, وائف اور بچے چونکہ وہ کینیڈین نیشنل ہیں تو ان کو ڈیپورٹ کرنے کا کوئی تک بنتا نہیں ہے. لیکن ان کی وائف نے عدالت میں کہا کہ بھائی یہ بچے اپنے باپ سے دور کیسے رہیں گے؟ 2 بچے ماشاء اللہ وہ 15 سال کے ہیں, دونوں ٹوینز ہیں. ایک 2019 کے اندر پیدا ہوا تو غالباً آپ سمجھ لیں 6 سال کا ہوگا. اللہ ان کو لمبی زندگی عطا کرے, میری دل سے دعا ہے, ہر کامیابی ان کو دے. لیکن پرابلم یہ آئی کہ بھائی وہ شوہر ڈیپورٹ ہو جائے گا, بیوی کیسے رہے گی, بچے کیسے رہیں گے؟ تو ہیومیٹیرین جو گراؤنڈ ہوتا ہے نا کہ ایک انسانی ہمدردی کی بنیاد پر عدالت میں یہ کہا گیا کہ جناب آپ ان کو ڈیپورٹ نہ کریں, کیونکہ ان کو سزا تو مل چکی ہے اور سزا کاٹنے کے بعد آبویسلی جو جرم ہوا اس کی سزا کاٹ لی گئی ہے. اب جب انہوں نے عدالت سے رجوع کیا اور کہا کہ جناب نہیں, انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ان کو ڈیپورٹ نہ کیا جائے, اور یہ کہا گیا عدالت میں جو پٹیشن تیار کی گئی تھی کہ پاکستان کے اندر اردو زبان بولی جاتی ہے, میرے بچے اردو نہ سمجھتے ہیں نہ بولتے ہیں. ان کی وائف نے یہ پٹیشن میں کہا, اور obviously وہاں پر جو تعلیم کے معاملات ہیں, صحت کے معاملات ہیں, دیگر معاملات ہیں, وہ کافی زیادہ خراب ہیں. اسی وجہ سے تو لوگ بیرون ملک سفر کرتے ہیں, کیونکہ پاکستان کے اندر یہ بنیادی ضروریات زندگی جو ہے نا وہ عوام کو میسر نہیں ہوتی ہیں. تو اسی لیے آپ جو یہ فیصلہ ہے اس فیصلے کو ختم کیجئے, یعنی میرے شوہر کو ڈیپورٹ ہونے سے روکیے. تو عدالت ان کی پٹیشن کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے یہ فیصلہ واپس بھیجتی ہے ان لوگوں کے پاس, متعلقہ اتھارٹیز کے پاس, جن کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ کسی کو بھی ڈیپورٹ کر سکتے ہیں اس کے کرمنل بیک گراؤنڈ کو دیکھ کے یا اس کے معاملات کو دیکھ کے. تو اب ان کو ڈیپورٹیشن ہونے سے فی الحال یہ بچ چکے ہیں. لیکن آبویسلی ایک جرم تھا. آپ سوچئے کہ بچے کینیڈین نیشنل ہیں, وائف غالباً شاید کینیڈین نیشنل ہیں, خود بھی ماشاءاللہ پی آر پہ تھے, لیکن اس کے باوجود ایک چھوٹا سا کہتا نا کہ آپ نے کوئی جان بوجھ کے بھی, لیکن آپ نے اپنے غصے پر قابو نہیں کیا. ایک چلتی ہوئی تیز ہائی وے پر جہاں پر گاڑیاں تیز اسپیڈ پر جاری ہوتی ہیں, ہمیشہ روڈ ریج میں نا انسان کو, آپ نے اگر کسی بھی ویسٹرن کنٹریز میں ہیں, کینیڈا میں ہیں, امریکہ میں ہیں, انگلینڈ میں ہیں, آپ جب ڈرائیونگ کے اصول پڑھتے ہوں گے نا, اسی اصول کے اندر ایک اصول یہ بھی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اگر کوئی روڈ ریج کرنے کی کوشش کرے, آپ کو اکسانے کی کوشش کرے, تو آپ نے تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرنا ہے, آپ نے تحمل رہنا ہے, کام رہنا ہے, اور اس سے اپنے آپ کو ڈسٹنگوش الگ کرنا ہے. کیونکہ جب آپ ریئیکشن دیں گے تو شاید وہ جو صورتحال ہے وہ مزید پرووک ہوگی. تو اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے الگ رکھنا ہے. اگر وہ جو میں نے آپ کو ڈیٹ بتائی کہ اس رات کو اگر یہ اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے, 27 جنوری سال 2018, اگر یہ گاڑی روکتے نہیں, اور خیر اس سارے معاملے کے اندر ایک 22 سال کی ایک کہتے ہیں نا آپ کے بے قصور ایک جان گئی ہے یار, 22 سال کی لڑکی کی جان گئی جس کا کوئی قصور ہی نہیں تھا, جو پیچھے گاڑی میں آ رہی تھی اس کا کوئی قصور نہیں تھا, اور اس بیچاری کی جان چلی گئی. تو آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. بیگ صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, ان کے جو ڈیپوٹیشن لگائی گئی ہے وہ صحیح لگائی گئی ہے, غلط لگائی گئی ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار آپ نے ضرور کرنا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.